करना, यानी बंद करना, और ज़राई ज़रिया की वो जमा है, ठीक है। अच्छा, क्या मतलब है इसका? यानी सद ज़राई, आपने सुना होगा एक नाम, एक आपने इस तरह एक बात सुनी होगी कि जिसको हम कहते हैं इसका सद्दे बाब क्या होगा, इसका सद्दी बाब क्या होगा, सुना है इस तरह ना। यानी कि हम इस काम को कैसे जो है ना उसको बंद कर दे ताकि दोबारा इस तरह की वाकयात ना हो, तो इसका हम कहते हैं इसका सद्दे बाब क्या होगा। तो बाब कहते हैं दरवाजे को, और सद कहते हैं बंद करना। तो चूंकि हम कहते हैं कि इसका दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद हो जाए ताकि ऐसी वाकयात दोबारा रोनमा ना हो जाए, तो अक्सर हम कहते हैं सुनने में हम यही सुनते हैं कि इसका सद्दे बाब क्या होगा। तो सद ज़राई का मतलब ये है जो ऐसी उमूर हो जो खुद अपनी ज़ात के एतबार से तो वो जायज़ हो, लेकिन किसी गैर की वजह से, किसी गैर सबब की वजह से वो काम क्या हो, वो नाजायज़ हो जाते हैं। वो क्या हो जाते हैं? नाजायज़ हो जाते हैं। मिसाल के मैं आपको एक मिसाल दे दूँ, आपका घर है, आपके घर के बाहर एक रास्ता है, और वो रास्ता आपकी मिल्कियत है, लेकिन लोग उस रास्ते पे आते जाते हैं। मेरी बात समझ आ रही है ना? उस रास्ते पे लोग आते जाते हैं। अब आपने उस रास्ते में कुआं कूद लिया। क्या कूदा? कुआं। अब बज़ाते खुद ये आपकी मिल्कियत है, आपने कुआं भी कूद लिया, तो उसमें कोई ममानियत भी नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये सद्दे ज़राए में से है। क्यों? क्योंकि ये जायज़ काम किसी ऐसे नाजायज़ काम के लिए सबब बन रहा है। तो जो जायज़ काम किसी नाजायज़ और मकरूह काम के लिए सबब बन रहा हो, तो वो जायज़ काम भी फिर नाजायज़ हो जाती है। जायज़ काम क्या हो जाता है? नाजायज़ हो जाती है। तो इसी को कहा जाता है सद्दे ज़राए, यानी ऐसे ज़राए और ऐसे ज़रियों का सद्देबाब करना जो कि किसी नाजायज़ या किसी गलत काम या किसी नाजायज़ काम का सबब बन रहा हो, तो ऐसी चीज़ों को भी क्या होना चाहिए? ना करना चाहिए। अब वो कुआं तो आपने कूद दिया, मिल्कियत भी आप हैं, आपके घर के सामने भी, लेकिन कोई बेचारा रात को जा रहा हो, उसको पता ना हो, तो वो इसमें गिरेगा कि नहीं गिरेगा? गिरेगा ना। जब गिरेगा तो हो सकता है उसके पैर पाँव हड्डी वो या वो मर भी सकता है। तो शरीयत ने ऐसी, या इसकी मिसाल मैं आपको और दो कुरान मजीद से, और कुरान मजीद से एक आयत मैं आपको देता हूँ। कुरान मजीद से मैं जी जी सद ज़राए का मतलब मैंने ये कि सद ज़राए, सद का माने बंद करना, ख़त्म करना, ज़राए ज़रिया का जमा है जिसका माने ज़राए यानी ज़रिया, यानी ऐसे जायज़ उमूर, जायज़ काम जो बज़ाते ख़ुद तो जायज़ हो, लेकिन वो किसी नाजायज़ काम का सबब बन रहा हो, तो उन जायज़ कामों को भी मना करना क्या होता है? सद ज़राए इसको कहलाता है। मैंने मिसाल कुएं की भी दे दी, और कुरान की एक आयत है जिसका मफ़हूम व तर्जुमा ये है कि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया ना कि आप इन बुतों को, इनके बुतों को, जो मुशरिकीन जिस बुतों को पूजा करते थे उनको बुरा भला ना कहो। क्या ना कहो? बुरा भला ना कहो। हालांकि शरीयत में तो इस चीज़ की इजाज़त है कि आप इन बुतों की बुरा भला कह दो कि ये ऐसे हैं वैसे हैं, शरीयत का तो यही हुक्म है कि इसको बुरा भला कह दो। लेकिन अल्लाह ने क्यों मना फरमाया? बज़ाते खुद तो ये काम जायज़ है, लेकिन अल्लाह ने इसलिए मना किया कि अल्लाह फरमाते हैं कि ये लोग तो क्या है, अकल से आरी हैं, खाली हैं। आप इनके बुतों को बुरा भला कहेंगे, गालियाँ देंगे, तो ये अनजाने में आपके रब को भी गालियाँ देंगे। तो रब को गाली देना क्या है? जब देंगे तो वो तो अच्छी बात नहीं है ना, और ज़रिया आप बन रहे हो, ज़रिया आपका बुरा भला कहना वो बन रहा है। तो लिहाजा अल्लाह ताला ने इन चीज़ों से क्या कर दिया? मना कर दिया है। समझ आ रही ना? या मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि ला तक़रबु ज़िना, ज़िना के करीब भी न जाओ। करीब क्या? क्योंकि ऐसे, या मिसाल के तौर पर कोई शराब खाना है या कोई ऐसी जगह है जहाँ पर महफिली हो, गाना बजाना वगैरह, तो इनके करीब भी ना जाओ, ऐसे महफिल में भी ना बैठो, क्योंकि वो महफिल जो है ना आपको गुनाह पर आमादा करेगा। किस चीज़ पर आमादा करेगा? गुनाह पर आमादा करेगा। तो अब देखो ना, यहाँ पर क्या है, ये सद्दे ज़राए में से। आपका बच्चा स्कूल जा रहा है और आप अपने बच्चे को नसीहत करती हो कि बच्चे आपने सीधा स्कूल जाना है, आपने फलाह के साथ और इधर इधर जाना नहीं है, उधर उसके पास नहीं बैठना, फजूल में किसी दुकान वाले के पास नहीं बैठना, उधर नहीं बैठना, इतना नहीं। ये क्या है? कोई ऐसी चीज़ मिसाल की जो जायज़ भी हो, एक काम मिसाल उधर बैठ गए, उधर होना चाहिए इस तरह में, लेकिन माँ बाप फिर भी अपनी औलाद को मना करती कि कहीं ये ज़रिया ना बन जाए, और इस वजह से जब ये बैठेगा तो हो सकता उसको आदत पड़ जाएगी, फिर इसकी सबक रह जाएगी। तो ये सद्दे ज़राए में से है। कुरान से मैंने वो भी पेश कर दी, आम माशरे के अंदर भी मैंने मिसाल पेश कर दी जाए, जिस तरह कुआं हो गया वगैरह जो भी है ना, ये सद्दे ज़राए में से। अब समझ आ रही है ना? अच्छा जी।
اب دیکھو سد ذرائع ان جائز افعال کو منع کر دینا ہے جو شریعت کی منع کی ہوئی باتوں کا ذریعہ بن سکتے ہیں. میں نے خلاصہ بتا دیا. سد ذرائع کے 4 درجات ہیں. کتنے درجات ہیں؟ 4 درجات ہیں. دیکھو اول یعنی درجات ابھی بتا رہے ہیں کہ کس کس کا درجہ جو ہے نا سد ذرائع کے، یہ گناہ کی بھی درجات ہوتی ہیں تو سد ذرائع کی بھی درجات ہوں، جس طرح نیکیوں کی درجات ہوتی ہیں تو یہاں بھی درجات ہیں. نمبر ایک یہ کہ وہ کام یقینی طور پر کسی مفسد کا ذریعہ بنے گا، جیسے کسی کے دروازے کے سامنے کنواں کودا جائے. کسی کے دروازے کے سامنے کنواں کودا جائے. ٹھیک ہے، تو اب یہ کیا ہے؟ ایسا کام یہ تو منع کیا گیا ہے کیونکہ یہ دروازہ کے سامنے کنواں کودنا کہ یقینی تو کسی ظاہری بات ہے وہ اس میں گر جائے گا، تو ایسا تو بالکل نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. نمبر 2 یہ کہ اس کام کے مفسد کا ذریعہ بننے کا ظن غالب ہو، جیسے شراب سازی، انگور کا رس یا اہل حرب سے ہتھیار فروخت کرنا. یہ دونوں ذرائع بالکل ناجائز ہیں. دوم یہ کہ اس کام کے مفسدہ کا ذریعہ بنے، مطلب بننے کا ظن غالب ہو، یعنی غالب گمان یہ ہو، یعنی یقین تک پہنچنے والا ہو. یعنی یہ یقینی بات تو نہیں ہے لیکن کم از کم 90% وہ بات کیا ہو، یقین کے درجے تک پہنچنے والی ہو. ظن غالب کا یہی مطلب ہے. جیسے شراب ساز سے انگور کا رس یا اہل حرب سے ہتھیار فروخت کرنا. مثال کے طور پر مسلمان ملک ہے اور وہ اسرائیل کو، مثال ہمارا ملک ہے اور وہ اسرائیل کو اسلحہ اس پر فروخت کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ اسلحہ فروخت کرتا ہے. یا ہمارا ملک ہے اور ہم انڈیا کو اسلحہ فروخت کرتے ہیں اور ہمیں یہ پتہ ہو کہ انڈیا سے تو ہماری دشمنی، اگرچہ ہم اس کو اسلحہ فروخت کرتے ہیں، ہمیں پیسے ملتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کل یہی اسلحہ ہمارے خلاف استعمال ہو. ہاں جی نا. اور یا اسرائیل کو جو ہم اسلحہ دیتے ہیں ہمیں تو وہ دگنا پیسے دیں گے، لیکن ہو سکتا ہے کل یہی چیز جو ہے نا ہمارے خلاف یا مسلمانوں کے خلاف استعمال ہو. ایسی اور بھی بہت سی چیزیں آپ مثالیں تو خود بھی آپ بنا سکتی ہیں نا اس کی، اور بھی کہ وہ کیا ہو، وہ کسی مفسد کا ذریعہ بن رہا ہو ظن غالب کے طور پر، تو ایسی چیزیں بھی کیا ہوں گی؟ یہ دوسری درجے کی ہیں. ٹھیک ہے نا. نمبر 3 یہ کہ اس کام سے مفسد کا پیدا ہونا موہوم ہو اور کبھی کبھی اتفاقاً اس سے مفسدہ پیدا ہو جاتا ہے، جیسے کسی شخص کا مناسب جگہ پر کنواں کودنا کہ اس میں کسی گر کر ڈوب جانا موہوم بات ہے، یہ ذریعہ جائز ہے. میری بات سنو، یعنی کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے نا، یعنی یہ وہ تیسرا درجہ ہے جو مطلب تھوڑا سا جائز کے درجے میں تو ہے لیکن بہتر یہ ہے کہ وہ نہ کیا جائے. مثال کے طور پر آپ نے ایک جگہ کنواں کھودے، بے شک آپ نے اپنے کھیتوں میں اپنی زمین میں کہیں کنواں کھود لیا، لیکن آپ کو یقین نہیں تھا کہ کوئی یہاں بھی آئے گا اور اس میں گر بھی جائے گا. موہوم بات ہو نا، لیکن پھر بھی کیا ہے، یہ کام تو جائز ہے لیکن اگر اس کو نہ کیا جائے نا تو یہ پھر بہتر رہے گا. اس کا مطلب یہ ہے. سمجھ آ رہی میری بات؟ نمبر 4 یہ کہ اس سے کثرت مفسدہ پیدا ہوتا ہو حالانکہ اصل میں وہ جائز اور مشروع ہوں، جیسے نکاح حلالہ، مرض و موت میں طلاق وغیرہ. حنفیہ کی یہ صورت قصد و ارادہ پر موقوف ہے. اگر فعل حرام کی حیل اختیار کرنا مقصود ہو تو ناجائز ہوگا ورنہ نہیں. مالکیہ کے نزدیک اس درجہ کا ذریعہ بھی مطلقاً کیا ہے؟ ناجائز ہے. مطلقاً ناجائز ہے. اس کی مثال کیا ہے؟ مثال کے طور پر جس سامنے مثال ہے کہ اس سے بکثرت مفسد پیدا ہوتا ہے، یعنی اس میں فساد پیدا ہو، بعد میں ہو سکتا ہے جھگڑا بھی پیدا ہو جائے، اور وہ کام کیا ہو، وہ خود تو جائز ہو، جیسے نکاح حلالہ اور مرض موت میں طلاق.